एक बड़ी मशहूर और मारूफ किताब है हजरत अल्लामा अब्दुल वहाब शौरानी की, मैदानुश शरिया अल कुबरा, इसके सफा नंबर 50 पे लिखा है। ये अल्लामा अब्दुल वहाब शौरानी कहते हैं, लम्मा माता शेखुना नासरुद्दीन मालकी अल्लखानी, कहते जब हमारे उस्ताद और हमारे शेख नासरुद्दीन मालकी का इंतकाल हुआ, बाद में किसी शख्स को ख्वाब में मिले, उसने पूछा माफा अल्लाह हो देखा या शेख, मर जाने के बाद अल्लाह ने तेरे साथ क्या सुलूक किया है? कहते बख्शा गया हूं। बख्श दिया रब ने। कहते किस वजह से बख्शे गए हो? कहते जब मैं कब्र में गया ना, नकीरैन आए, सवाल उठा के बैठाया, सवाल किया मर रब्बों का मा दीनों का, कहते सवाल का जवाब आता था, पूरी जिंदगी कुरान हदीस पढ़ाता रहा लेकिन जुबान ने साथ ना दिया। कब्र में गया, जुबान मेरा साथ छोड़ गई। कहते दोनों सवालों का जवाब मैं जुबान से दे नहीं सका, डरता था भाई अब क्या करेंगे, सख्ती हो जाएगी। कहते मैं इमाम मालिक से मोहब्बत बड़ी करता था, इमाम मालिक से बड़ी मोहब्बत करता था, इमाम दारुल हिजरा से, उन्हीं के तराने गाता रहता था। कहते जब मैं अभी तीसरा सवाल उन्होंने किया नहीं, कहते मैं देखता क्या हूं, इमाम मालिक की सवारी मेरी कब्र में आ गई। इमाम मालिक ने तीसरा सवाल होने से पहले पर मैं पीछे हट जाओ, जिसने सारी जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम दिया हो सवालों की हालत में। मैं कहता हूं इमाम नासरुद्दीन मालकी अल्लकानी की कब्र में अगर इमाम मालिक की जलवागरी हो सकती है, मोहम्मद अहमद कादरी की कब्र में अब्दुल कादर जिलानी की जलवागरी क्यों नहीं हो सकती? ख्वाजा मोहम्मद सजलान की कब्र में क्यों नहीं आ सकता? अदीदान ग्रामी कदर, अब तीसरा सवाल होने की बारी आ गई। आकाए कौनैन की जलवा गरी कबर में, कभी मोहम्मद अहमद कादरी साहब के मजार पे खड़ा होकर सवाल कर, कभी उससे पूछ कबर में जाने वाले हमें छोड़ गया बता हाल क्या है? कहते हैं ऐसी दुनिया करोड़ों मरतबा हो छोड़ दूं, मोहम्मद का दीदार नसीब हो रहा है कबर में। सिर्फ ये नहीं कहते, आला हजरत भी कहते हैं जान तो जाते ही जाएगी कयामत ये। आला हजरत कौन समझे तेरे कलाम को? कहते जान तो जाते ही जाएगी कयामत ये है, यहां मरने पे ठहरा है नजारा पूरा। शेख अब्दुल हक बौद्ध से दिल भी आहें भरते थे। कहते जब से सुना है सरकार कब्र में आते हैं, दिल चाहता जिंदा ही दफन हो जाऊं, मौत का इंतजार ही ना करूं। पूछा क्यों? कहते सरकार की जारत तो हो जाएगी उधर। अरे ऐसी करोड़ों जिंदगियां नसार हूं, मोहम्मद अरबी का चेहरा देखने को मिल जाए। आका एक उन्हें की जलवा गरी हो, फरिश्ते इशारा करके पूछते हैं आप हदीस सुनते रहते हैं उलमा से, मा कुंता तकूलु फी हक्के हाज़िर रजुल, इनके बारे में बता क्या कहता है, या फिर ये माना कर लिया जाए भाई क्या कहता था? सुभान अल्लाह कौन ना। तो मेरा वजदान तो ये कहता है कि मोहम्मद अहमद साहबजादा साहब के बोलने से पहले सरकार आप बोले होंगे। अब मैंने देखा है साहबजादा मोहम्मद अहमद कादरी को, हम खड़े होते हैं सलाम पढ़ने के लिए, हमारी पुश्त हो जाती है बैतुल्लाह की तरफ, कभी नहीं गौर किया आपने। उलमा खड़े हों, बंदे सामने खड़े होते हैं उनके चेहरे देखने के लिए, फिर हमारे मुंह भी इधर हो जाते हैं, लेकिन मैंने साहबजादा मोहम्मद अहमद कादरी साहब को देखा। कहते बंदों को छोड़ के मुस्तफा की तरफ करना चाहिए सलाम पढ़ना, फिर बंदों की तरफ पुश्त की मुंह उधर कर लिया। मैंने कहा तेरी अदा भी आमिना के लाल को पसंद आ गई है। और सरकार फरमाते होंगे फरिश्तों तो ऐसे क्या पूछते हो, ये तो इतना नाजक मजाज था मेरी मोहब्बत में, ये तो इतना नाजक मजाज था, इसका हाल तो ये था कि ये सलाम भी पुश्त करके नहीं पढ़ता था, ये तो सलाम पढ़ते बड़े बंदों की तरफ पुश्त कर जाता था मुंह मेरी तरफ। आका एक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवा गरी हो कब्र में, फिर वो कब्र जन्नत का बाग क्यों ना बने। अब हसन लो अगली हदीस, फिर वो बंदा क्या कहता है, अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मुझे इबादत सुभान अल्लाह कहता है, और उनकी जुबान पर भी कलमे जारी हुए, और मुझे ये गुमान नहीं यकीन है
غوث آدم کے سلسلے میں جو بھی بیعت ہوگا وہ مرتبہ پر یہی جملے بولے گا، کیونکہ حضور غوث آدم عبد القادر جیلانی آپ کہتے ہیں علماء کی موجودگی میں، میں ایک ذمہ داری سے بات عرض کروں، ایک دو ہے نا ان پہ جو اعتراض ہوتا ہے بھائی یہ قدم ہی آدھے الا رکبت کل ولی اللہ کا مسئلہ سمجھ نہیں آیا، شیخ عبدالحق نے حل کیا اس کو، شیخ محقق نے، جو خود حضرت خواجہ باقی باللہ کے ہاتھ پر بیعت ہوئے، امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد فاروقی سرہندی کے پیر بھائی بھی ہیں، اگر جو اس سے پہلے وہ حضرت موسیٰ شہید کے ہاتھ پر بیعت تھے لیکن فیض لینے کے لیے حضرت خواجہ باقی باللہ کے ہاتھ پر بیعت ہوئے، وہ اخبار الاخیار میں غوث آدم کے بارے میں کیا کہتے ہیں سنیں گے، فرماتے تا مامور شد من عند اللہ بقول او قدمی ہذہ علی رکبت کل ولی اللہ جمیع اولیاء وقت اد حاضر و غائب و قریب و بعید و ظاہر و باطن گردن عطا و سر انقیاد بنہادن خوفا من الرد و تمان فی المزید فہو قطب الوقت و سلطان الوجود و امام الصدیقین و حجت العارفین و خلیفۃ اللہ فی ارضہ و نائب رسولہ و وارث کتابہ، آپ کی سبحان اللہ نے مجھے مزہ نہیں دیا، یہ بات ہے کیا؟ کہتے کلام الامام امام الکلام، امام کا کلام بھی کلاموں کا امام ہوتا ہے، کلام الملوک ملک الکلام، بادشاہوں کا کلام بھی کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے، جو کلام میں نے سنایا وہ شریعت کے امام کا کلام ہے، طریقت کے امام کا کلام ہے، اس پر میں زیادہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا جس کا اتنا مرتبہ ہو، بہادر غوث آدم عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں میں نے ایک مرتبہ میں نے ملک الموت سے پوچھا، ملک الموت سے پوچھا بتا تیرے پاس کوئی قادری بھی ہے، غوث آدم عبد القادر جیلانی کہتے خلاد الجواہر اٹھا فی مناقب عبد القادر شیخ یحییٰ کی کتاب آج سے 550-600 سال پہلے لکھی گئی جس کو بڑے بڑے علماء نے خراج تحسین پیش کیا، اس میں حضرت غوث آدم کا فرمان موجود ہے، کہتے میں نے ملک الموت سے پوچھا بتا اپنے دامن میں کوئی قادری بھی رکھتا ہے، کہتے آگے سے لجاجت بڑے انداز میں کہتا ہے، کیا کہتا تھا؟ کہتے آپ نے سارے بندے رب کی رحمت کے کھاتے میں ڈلوا لیے، میرے لیے ایک بھی نہیں چھوڑا، تو قادری کیسے آئے میرے دامن میں؟ عزیزان گرامی قدر میں جو بات عرض کر رہا تھا، حضرت پیر محمد احمد قادری صاحب کی زبان پر جملے آئے شہادو اننا محمد ان عبدہ و رسولو، اور میرا وجدان کہتا ہے ان کو کہنے کی نوبت نہیں آئی ہوگی، سرکار نے آپ فرمائے ہوگے اس سے کیا پوچھتا ہے، مجھ سے پوچھ میں جانتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ولی ہے، میں جانتا ہوں قادری سلسلے کا بندہ ہے یہ، میں جانتا ہوں صلوات و سلام پڑھتا تھا مجھ پہ،